अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मेरी मंजिल गवर्नमेंट बॉयज़ एलिमेंट्री स्कूल खरगोश्ती है, जहाँ के एक तालिब इल्म ज़ुहैब हसन ने किरत के मुकाबले में पंजाब भर में पहली पोजीशन हासिल की है। उसका इंटरव्यू करूँगा और इस इंटरव्यू का एहतमाम जो है वो मारूफ सियासी व समाजी शख्सियत लाला एहसन खान के तावन से हुआ है। उन्होंने ही मुझे यहाँ के हेड मास्टर ज़हूर अहमद से रब्ता नंबर दिया है और बातचीत कराई है। ज़ुहैब हसन का भी इंटरव्यू करेंगे, उनके असातिज़ा के भी तासरात लेंगे, लाला एहसन खान के भी तासरात लेंगे और डिप्टी DEO हज़रत मोहम्मद अफसर खान से भी तासरात लेंगे। नाज़रीन, मैंने वादा किया था कि महकमा एजुकेशन की कवरेज अब स्टॉप करेंगे, लेकिन चूँकि ये इम्पोर्टेंट कवरेज है इसलिए ये ज़रूरी है, क्योंकि पंजाब भर में इस बच्चे ने किरत के मुकाबले में पहली पोजीशन हासिल की है। ज़ुहैब हसन डिप्टी DEO हज़रत मोहम्मद अफसर खान और स्कूल हाजा के हेड मास्टर ज़हूर अहमद के हमरा जो मुख्तसर सी तकरीब हुई है उसमें तशरीफ़ ला रहे हैं। ये आपको थोड़ी सी बच्चे जो नारेबाजी कर रहे हैं वो भी दिखाते हैं। इस तकरीब में ज़ुहैब हसन को हाथ डाल रहे हैं जी टीचर उनके, और आगे चलकर डिप्टी DEO को भी हाथ डाले जा रहे हैं। ये भी मनाज़र आपको दिखा रहा हूँ। हेडमास्टर साहब डिप्टी DEO मोहम्मद अफसर खान साहब को हाथ डाल रहे हैं और स्कूल का स्टाफ जो है हेडमास्टर साहब को हाथ डाल रहा है जी। बारी है ज़ुहैब हसन की, उसको भी हाथ डाले जा रहे हैं। ये मनाज़र आपको दिखा रहा हूँ। ये मुख्तसर सी तकरीब हुई है, वो भी आपको दिखाऊंगा और आखिर मैंने गुफ्तगू की है मुख्तलिफ शख्सियात से, वो भी आपको दिखाऊंगा। नन्हे बच्चे जो हैं डिप्टी DEO साहब को हाथ डाल रहे हैं। ये बड़े अच्छे मनाज़र हैं जी जो आपको दिखा रहा हूँ। डिप्टी DEO हज़रत मोहम्मद अफसर खान ज़ुहैब हसन को हाथ डाल रहे हैं अपनी तरफ से। नबी आखिरी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उनकी रहमतें बयान करने के लिए मुख्तलिफ़ लेवल्स पर मुकाबले हो रहे हैं। तो हमारा जो किरत का मुकाबला था वो सूबाई लेवल पर हमारे बच्चे ज़ुहैब हसन ने जीत लिया है। यकीनन ये हमारे स्कूल के लिए बाइस फ़ख्र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर तहसील हज़रत मोहम्मद अफसर खान साहब और ATN के जो नुमाइंदा हैं सरदार शबीर अहमद साहब, अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आपको पता है कि जो हमारा तालिब इल्म था मुकाबला है उसने किरात में उसने मुख्तलिफ मराहिल से होते हुए सूबाई सतह पर जो आखिरी लेवल था वहाँ पर भी पहली पोजीशन हासिल की, जो हम सब के लिए फ़ख्र की बात है, जो पूरे इलाके के लिए और गुश्ती के लिए, अहलियाने छश के लिए और पूरे ज़िला अटक के लिए जो है ये फ़ख्र की बात है। आज इस बच्चे की वजह से और गुश्ती का नाम और अटक का नाम जो है वो पूरे पंजाब में और लाहौर में गूंज रहा है। तो यकीनन ये बच्चा दाद का मुस्तहिक है। बच्चे को मैं यहाँ पर बुलाऊंगा ज़ुहैब को और उनसे गुजारिश करूंगा कि वो तिलावत कुरान मजीद यहाँ पर पेश करें, भरपूर इस्तकबाल करें मोहम्मद ज़ुहैब हसन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वललआखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीक रब्बुक फतरदा अलम यजिदक यतीमन फावा ववजदक ضالًا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم। और यहाँ पर मैं अपने तमाम स्टाफ को, डिप्टी साहब को
खराज तहसीन पेश करूँगा कि ये हर वक्त जो है गाय बगाए हमारी हौसला अफजाई करते रहते हैं, हमारी रहनुमाई करते रहते हैं। यही वजह है कि हम जो है अल्लाह के फजल से जो है बेहतर से बेहतर अपनी तरफ से कोशिश करते हैं और इनकी रहनुमाई की वजह से है। और इसके साथ साथ में यहाँ पर बच्चे के जो इंचार्ज थे रफाकत जमान साहब और इनके मेंटोर रियासत साहब के लिए भी भरपूर क्लैपिंग करें। और इसके साथ साथ जो दीनी तालीम जहाँ पर बच्चा हासिल कर रहा है, हम उनके जो है मस्जिद आयशा के जो उस्ताद हैं कारी कामरान साहब और जो दूसरे दीगर असातिज़ा हैं, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसके साथ साथ हाफिज गुलाम सरवर साहब के मदरसा के जो कारी साहब हैं, उन्होंने भी बच्चे को यहाँ पर स्कूल में आकर बच्चे को तैयारी करवाई, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारे साथ भरपूर तावन किया। और आज अल्लाह के फजलो करम से और वुश्ती का नाम, अटक का नाम जो है पूरे पंजाब में, लाहौर में जो है वो छाया हुआ है, तो हम इन सब के मशकूर हैं। जो है मैं मुबश्शिर को कहूँगा कि वो यहाँ पर आएँ और हदिया इनात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें। सोना बेमिसले ते बेमिसाल गया, सोना बेमिसले ते बेमिसाल गया, बीबी आमीना दा मिठा लाल गया, सोना बेमिसले ते बेमिसाल गया, सोना बेमिसले ते बेमिसाल गया। नाज़रीन, अटक टुडे न्यूज़ से होने वाली गुफ्तगू आपको दिखाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हुकूमत पंजाब ने महकमा एजुकेशन के तावन से हफ्ता शान रहमतुल आलमीन के मुकाबलेजात कराए हैं। उनमें नाशरी भी थी, करत भी थी और तकारीर भी थी। ये मरकज़ सतह पे इसकी कंपटीशन हुई हैं, फिर गए हैं, उसके बाद ज़िला लेवल पे, फिर डिवीज़न लेवल पे और फिर जाकर सूबे लेवल पे गए हैं। तो गवर्नमेंट बॉयज़ एलिमेंट्री स्कूल खरगोश्ती के एक तालिब इल्म हैं, मेरे साथ मौजूद हैं, ज़ुएब हसन है। इसने किरत में पंजाब भर में पहली पोजीशन हासिल की है। तो मैंने सोचा है कि इसके तासरात आप तक ज़रूर आने चाहिए। सबसे पहले इससे पूछते हैं कि ये अपना तारफ़ हमें करा दे, फिर आगे चलकर मज़ीद इससे सवाल करते हैं। मेरा नाम ज़ुएब हसन है, मैं जमात 7वीं में पढ़ता हूँ और मेरा ताल्लुक़ जिलालिया गांव से है और मेरे अब्बू मजदूरी करते हैं। किरत के असातिज़ा कौन थे? उन्होंने आपके साथ किस कदर मेहनत की है और इसमें वालिदैन की कितनी दुआएं शामिल हैं? मेरे किरत के उस्ताद का नाम मौलाना कारी कामरान साहब हैं और उन्हीं की वजह से आज मैं इस मुकाम पर पहुंचा हूं और मेरी वालिदैन की दुआएं हैं जो मुझे इस मुकाम पर लेकर आईं। आप इस मुकाम पर हैं, आपके जज्बात क्या है? अल्लाह ताला का शुक्र मैं अदा करता हूं कि मुझे इस मुकाम पर पहुंचाया अल्लाह ताला ने। आपने दीनी तालीम हासिल करने के बाद असली तालीम की तरफ आ गए हैं और किरत को भी आपने जारी रखा हुआ है, इस बारे में क्या कहेंगे? मुझे किरत करने का बहुत शौक़ है। मेरी बचपन से यही ख्वाहिश थी कि मैं बड़ा होकर आलिम बनूं और उसके साथ साथ मैं असली तालीम भी जारी रखूंगा और मुझे किरत करने का बहुत शौक़ है, इसलिए मैंने किरत को भी साथ रखा और असली तालीम भी। आपकी हौसला अफजाई के लिए असातिज़ा का कितना किरदार है? सबसे पहले तो मैं अपने जनाब हेड मास्टर ज़हूर अहमद से का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने मुझे इतनी मेहनत करवाई और मेरे क्लास इंचार्ज रफाकत साहब और इंतहाई काबिल सर रियासत अली साहब जिन्होंने मुझे इतनी तैयारी करवाई और मुझे इस मुकाम पर लेकर आए, मैं इंतहाई इनका शुक्रगुजार हूँ। आपने मरकज़ सतह से पंजाब सतह के मुकाबलों में हिस्सा लिया है, आप इस पोजीशन में खड़े हैं, यहाँ मैं आकर जो आपने विनर पोजीशन हासिल की है, पहली पोजीशन हासिल की है, कैसा महसूस करते हैं? बस ये अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैंने मरकज़ से ही अच्छी मेरे असातिज़ा कराम ने मुझे तैयारी करवाई और इस लेवल पर आके मैं पहुँचा हूँ। अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र है। आपके साथ तमाम तहसीलों के मुकाबलाजात में कारी हजरात ने शिरकत की है, बहुत सख्त मुकाबला था। आप इस मुकाबले में पहली पोजीशन हासिल करके कैसा महसूस करते हैं और कितनी मुश्किलात दरपेश आई हैं? बस ये मेरे असातिज़ा कराम की दुआएं हैं और बच्चे और मेरे वालिदैन की, और कुछ महसूस नहीं हुआ, बहुत अच्छा महसूस हुआ है कि मुझे इस मुकाम पर पहुंचकर
میں اپنے اساتذہ کرام کو بہت شکر گزار ہوں اور اپنے والدین کا کہ جنہوں نے میرے لیے اتنی دعائیں کی اور مجھے اتنی تیاری کروائی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی کامیابی سے نوازا ہے، 1,00,000 روپے آپ کو انعام ملے ہیں۔ اگر یہ انعام نہ ملتا تو اس وقت آپ کے جذبات کیا ہوتے؟ پوزیشن یہی ہوتی تو؟ دیکھیے میں پیسوں کے لیے قرات نہیں کرتا، یہ تو میں نے اللہ تعالیٰ کا کلام پیش کیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے انعام دیا ہے، تو میں پیسوں کے لیے قرات نہیں کرتا۔ آپ کی کامیابی میں والدہ کا کتنا کردار ہے اور دعائیں کتنی ہیں؟ جس طرح ایک گھر کو سنبھالنے میں والدہ کا کردار ہوتا ہے، اسی طرح میرے والدہ نے میرے لیے دعائیں کی اور میرے اساتذہ کرام نے میرے لیے دعائیں کی اور اسکول کے بچوں نے میرے لیے دعائیں کی اور اسی طرح سب نے میرے لیے دعائیں کی اور یہاں کر میں اس لیول پر پہنچا۔ آپ نے اس سے قبل کسی مقابلہ میں حصہ لیا ہے اور کامیابی حاصل ہوئی ہے یا نہیں؟ جی بالکل، میں 3-4 دفعہ تحصیل لیول پر مقابلہ کر چکا ہوں اور آئندہ بھی کوشش یہی رہے گی کہ میں زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹنگ کروں کمپٹیشنز میں۔ جو آپ نے دینی تعلیم حاصل کی ہے، قرت، یہ جو یہاں اس مقام پہ پہنچے ہیں، یہ آواز ہے اور یہ قرت ہے، اس میں کس استاد کا ہاتھ ہے؟ اس میں میرے قاری صاحب، قاری مولانا قاری کمران صاحب کا زیادہ آکے کہ انہوں نے مجھے اتنی تیاری کروائی، دن رات محنت کروا کے، اور میں آج یہاں پر اس لیول، اس مقام پر بیٹھا ہوں۔ ناظرین، بچے کے خیالات اور احساسات، جذبات آپ تک پہنچائے ہیں۔ میرے ساتھ ڈپٹی ڈی ای او افسر خان موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ جو ان نے تحصیل سطح پہ مقابلے کرائے ہیں اس میں پرائیویٹ اسکولوں کو بھی شامل کیا یا نہیں کیا، اور کیا ہے تو پھر اس وقت مقابلے کی پوزیشن کیا تھی، یہ ہمارے ناظرین کی آگاہی کے لیے بتا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ سردار صاحب، آپ تشریف لائے، ہمارے طلباء، ہمارے اساتذہ کرام کی رہنمائی کے لیے آپ تشریف لائے۔ سر، جو آپ کا سوال ہے، تو ہم نے مرکز لیول پر پہلے کمپٹیشن کروائے۔ ہمارے 4 مراکز تھے، مرکز ایوان آباد، مرکز ہزرو 1، مرکز ہزرو 2 اور مرکز گورگشتی۔ یہ 3 طرح کے کمپٹیشن تھے، اسپیچ، قرات اور نعت کے کمپٹیشن تھے۔ اس میں تمام جو میرے پرائیویٹ اسکول ہیں ان کو بھی ہم نے موقع دیا شامل ہونے کے لیے، جو ہمارے تمام بوائز ہائی اسکول ہیں ان کے ایلیمنٹری پورشن کو بھی ہم نے موقع دیا، اور جتنے بھی ہمارے بوائز اینڈ گرلز پرائمری اور ایلیمنٹری اسکول تھے، ان سارے اسکولوں کے طلباء نے اس کمپٹیشن میں حصہ لیا۔ جو ہمارا قرات کا کمپٹیشن تھا، اس میں سے 4 ہمارے مراکز میں سے 4 فرسٹ پوزیشن جو ہے اسٹوڈنٹ آئے، جس میں سے ہمارا ایک بچہ جو ہے وہ گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول شادی خان سے ایک بچہ سلیکٹ ہوا، معاذ احمد۔ اس کے بعد جو گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری اسکول سلیم خان سے دوسرے مرکز سے یہ سلیکٹ ہوا، جو ہزرو 1 مرکز ہے، اور ہمارا جو بوائز ایلیمنٹری اسکول ہزرو کا بچہ ہے وہ ہزرو 2 سے سلیکٹ ہوا، اور بوائز ایلیمنٹری اسکول گورگشتی کا یہاں سے زہیب حسن جو ہے اس مرکز سے سلیکٹ ہوا۔ ان کا پھر بعد میں تحصیل لیول پر کمپٹیشن ہوا، جس میں سے یہ جو ہے زہیب حسن جو ہے اس نے پہلی پوزیشن حاصل کی۔ پھر اسی طرح ہمارے جو باقی کمپٹیشن ہے، نعت کے کمپٹیشن، وہ بھی مرکز لیول پر ہمارے اس میں جو ونر تھے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول رنگو سے ہمارے بچے نے، حسان نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی، اور گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ملو سے ہمارے بچے سیف علی نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی۔ اسی طرح گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول نمبر 1 سے ہمارے بچے محمد احسان بشیر نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی، اور قمر زمان گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول بھنگی سے جو ہے وہ فرسٹ پوزیشن حاصل کی اس نے نعت کے کمپٹیشن میں۔ تحصیل لیول پر جب کمپٹیشن ہوا نعت کا، تو نعت میں یہ مراکز میں سے پہلی پوزیشن آئی قمر زمان، جو گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول بھنگی سے تھا، وہ تحصیل لیول پر ونر رہا، اور زہیب حسن جو ہے وہ تحصیل لیول پر مرکز لیول پر ونر رہا، تحصیل لیول کے لیے سلیکٹ ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہمارا اسپیچ کا کمپٹیشن تھا، اس میں محمد نام کا جو فرسٹ پوزیشن بچہ تھا وہ تھا ایوان آباد مرکز سے، گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول رنگو سے وہ سلیکٹ ہوا، اور محمد ارسلان جو ہے فرسٹ پوزیشن والا گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ملو سے وہ فرسٹ پوزیشن سلیکٹ ہوا۔ اسی طرح زین علی گورنمنٹ بوائز ہائی پرائمری اسکول چیچی سے سلیکٹ ہوا، اور گورگشتی سے، مرکز گورگشتی سے دانیال نزاکت فرسٹ پوزیشن اس نے مرکز لیول پر حاصل کی۔ یہ مرکز کے جو ونر تھے ان کا آپس میں کمپٹیشن کرایا گیا تحصیل لیول پر، اور تحصیل لیول سے ہمارے جو ونر یہاں سے ڈسٹرکٹ کے لیے سلیکٹ ہو کے گئے، اس میں زہیب حسن، قمر زمان اور نزاکت علی۔ قمر زمان کا تعلق جو ہے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول بھنگی سے تھا،
اور جو دانیال نزاکت تھا اس کا تعلق اسی اسکول سے گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول گورگشتی سے تھا، جبکہ جو زہیب حسن تھا اس کا تعلق بھی گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری اسکول گورگشتی سے تھا. یعنی اس اسکول کے 2 طلباء سلیکٹ ہوئے تھے تحصیل سے، جو تحصیل کے ونر تھے، ایک سپیچ میں اور ایک جو ہے وہ قرات کمپٹیشن میں. دین اس کے بعد وہاں پہ ڈسٹرکٹ لیول میں ان کا کمپٹیشن ہوا، تو یہ ڈویژن لیول پر جا کے انہوں نے وہ کمپیٹ کیا. اور ڈویژن لیول پہ جو ہمارے اٹک کے جو لوگ سلیکٹ ہوئے اس میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نمبر 1 فتح جنگ کی طالبہ تھی، گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کوٹ فتح خان کی طالبہ تھی، اور گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول گورگشتی کے طالب علم تھے جن کا نام ہے عمر شہزاد، اور زہیب حسن گورنمنٹ بوائز ایلیمنٹری اسکول نمبر 1 گورگشتی سے یہ سلیکٹ ہوئے. یہ صوبائی لیول پر ہمارے جو ہے وہ طلباء سلیکٹ ہوئے. اور پروونشل لیول پہ جا کے ہمارے زہیب حسن نے پنجاب کو ٹاپ کر کے نہ صرف گورگشتی کے اساتذہ کا اور اپنے والدین کا سر فخر سے بلند کیا، بلکہ ہمارے تمام جو گورنمنٹ کے اسکول ہیں ان کا سر فخر سے بلند کیا. ہماری تحصیل حضروں کا نام، انہوں نے ایلیمنٹری ونگ کا نام روشن کیا. اور اس مقابلے کے بعد ہمارے بچے کی جتنی حوصلہ افزائی کی اس کو 1 لاکھ روپے انعام دیا گیا. اس تمام کمپٹیشن سے ہمارے طلباء کے دلوں کے اندر آقا کریم کی سچی محبت جو ہے وہ جاگر ہو رہی ہے. طلباء کے اندر ایک حوصلہ افزائی ان کی ٹھیک ٹھاک تو ان کی حوصلہ افزائی ہو رہی ہے. اس سے انشاءاللہ آنے والے کمپٹیشن میں ہمارے بہت زیادہ بچے اس میں شامل ہوں گے اور انشاءاللہ یہ ترقی کا سفر جو ہے آگے چلے گا. بہت شکریہ، تھینک یو. گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول نمبر 1 گورگشتی کے ہیڈ ماسٹر ظہور احمد میرے ساتھ موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ جب انہیں یہ پتہ چلا کہ ان کا بچہ اسکول کا پہلی پوزیشن حاصل کیا ہے پنجاب میں، تو اس وقت ان کے جذبات اور احساسات کیا تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو سر آپ کا شکریہ کہ آپ اٹک سے جو ہے یہاں پر ہمیں کوریج دینے کے لیے، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے آئے ہیں. آپ کا بہت شکریہ، اور آپ نے ہمیں اتنی بہترین کوریج دی ہمارے بچے کی حوصلہ افزائی کی. اس کے ساتھ آپ نے تاثرات کا پوچھا ہے، تو تاثرات تھوڑا سا رودات سناتے چلوں آپ کو کہ جب پنڈی ڈویژن میں ہم گئے سر شرکت کرنے کے لیے ڈویژن لیول پر، ٹھیک ہے، تو صبح 6 بجے ہم گھر سے نکلے ادھر پنڈی کو، تو وہاں پر جب پوزیشن لی اور ریزلٹ بنے تو جب واپس پہنچے وہاں پر اپنے گھر میں واپسی تو 6:30 بج چکے تھے رات کے. تو ادھر انہوں نے ہمیں بتایا کہ آپ نے نکلنا ہے لاہور کے لیے، کیونکہ آپ کا مقابلہ ہوگا صبح لاہور میں 8 بجے. تو 6:30 بجے شام کو گھر کو پہنچے، ادھر سامان کپڑے اور دوسری چیزیں اٹھائیں اور 8 بجے نکل گئے لاہور کے لیے. تقریباً 4:30 بجے لاہور میں پہنچے، 1 گھنٹہ آرام کیا بچے نے اور 8 بجے مقابلے میں شرکت کے لیے چلا گیا. تو یہ ساری جب پیچھے آپ کاوشیں دیکھتے ہیں تو پھر اس کے بعد تاثرات، جب میں نے جو ہے ریزلٹ سنا تو سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کیا اور آنکھوں سے جو ہے وہ آنسو جاری ہو گئے خوشی کے کہ کہاں گورگشتی جیسے گاؤں کا ایک لڑکا مقابلے میں پنڈی، لاہور، گجرات، فیصل آباد اور ملتان کے ڈویژن اور گورگشتی گاؤں کے ایلیمنٹری اسکول گورگشتی کا بچہ، تو وہ تاثرات بیان کرنے والے نہیں تھے. اسی دوران چھوٹا سا واقعہ کہ یہاں پر جب ہم وہاں پر مقابلہ شروع کر رہے تھے تو یہاں پر بھی ایک مقابلہ چل رہا تھا. وہاں بچہ ادھر ججز کے ساتھ مقابلہ کر رہا تھا، یہاں پر اللہ سے لو لگائی ہوئی تھی پورے سکول نے. بچوں نے 1 لاکھ درود شریف کا ہدیہ اس دوران پڑھا، ٹھیک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر. کچی کلاس کے 4-4 5-5 سال کے بچوں کی اس میں دعائیں شامل، وہ ساری مجھے لائیو جو ہے وہ بھیجتے رہے ادھر. تو اس سے جو ہے یہ تھا کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر جو ہے خصوصی کرم کیا. اور یہاں پر میں اپنے جو ہے ظاہری بات ہے محکمہ تعلیم کا شکریہ ادا کروں گا کہ اتنے بھرپور طریقے سے ہر وقت ڈپٹی صاحب، ڈی او صاحب، سی او صاحب ہر وقت ہماری رہنمائی کرتے رہتے ہیں کہ کس طریقے سے کرنا ہے. اور ہم جو اپ ٹو دا ٹاسک جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر فضل کیا ہوا ہے، یہاں پر غریبوں کے بچے پڑھ رہے ہیں تو ہمارا یہ حق بنتا ہے ہم ان کی بہتری کے لیے کام کریں. اور سب سے بڑھ کر میں اپنے علاقے کے لوگوں کا شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے ہر مشکل گھڑی میں جو ہے جب کبھی بھی ہمیں کسی چیز کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ سپورٹ کرتے ہیں. ان کی حوصلہ افزائی کی وجہ سے آج جو ہے ہم یہاں لاہور تک پہنچے ہیں. اجالا ویلفیئر سوسائٹی ہو گئی، میرے علاقے کے لوگ ہو گئے، یہاں پر 6 سال ہو گئے ہیں میری سروس میں. تو
30 लाख रुपए डोनेशन जो है मेरे गांव के लोगों ने सिर्फ मेरे स्कूल को दी है। उसमें एहसन खान लाला हैं, जहाँ ज़ेब खान है, फैज़ाल अमजी लाला, उजाला वेलफेयर सोसाइटी, अजीज़ुर रहमान, मिना, मैं किस किस का नाम लूँ। यहाँ पर जो है 2 kV का जनरेटर है, लोगों ने जो दिया हुआ है। बिजली पूरे मुल्क में जाती है, यहाँ पर अल्लाह का फजल से जो है वो नहीं ख़त्म होता। कंप्यूटर लैब है, 15 कंप्यूटर्स दिए हुए हैं। तो फिर ऐसे में जो है जब कभी सर्दी आती है, बच्चों को जो है गर्म यूनिफॉर्म देते हैं। तो मलक मोहम्मद हुसैन साहब हो गए और बहुत सारे दोस्त जो हैं, तो ये इन दोस्तों की हौसला अफजाई है जो हमें बैकअप करती है और हम जो है बेहतर से बेहतर कारकर्दगी की दिखाने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, मेरे साथ साबिक मेंबर ज़िला कौंसिल अटक और ज़िला अटक की मारूफ सियासी व समाजी शख्सियत लाला एहसन खान मौजूद हैं। मेरा खरगोश्ती में पहुंचना इंतहाई मुश्किल था। इस बच्चे तक रसाई और हेडमास्टर साहब से बातचीत सारी इन्होंने की है और इन्होंने ही मुझे एक मौका फराहम किया है कि इस बच्चे के तासरात और हेडमास्टर साहब के तासरात और डिप्टी DO साहब के तासरात आप तक पहुंचा सकूं। मैं इनका शुक्रगुजार भी हूं कि इन्होंने बड़ी मेहनत की और मेरे साथ राब्ते में रहे। तो इनसे तासरात लेते हैं कि खरगोश्ती के जो नाम पैदा हुआ है पंजाब में, इस हवाले से लाला एहसन खान के तासरात क्या हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत ज़्यादा मेहरबानी थी आपकी कि आप तशरीफ़ लाए। और लाजमी बात है, जब खरगोश्ती के नाम की बेहतरी हो किधर, तो फिर तो हमें आपको बहुत दूर से भी मंगवाना पड़ता और गुजारिश करनी पड़ती, तो आपको ज़रूर बुलाते। ये आपका एक मेहरबानी है कि आप इतनी तकलीफ़ करके खुद आए और आके हमारी हौसला अफजाई की, और ख़ास तौर पर इस बच्चे की। देखिए जी, खरगोश्ती जो है ये एक बहुत पुराना, मेरे ख्याल में शायद मैं कह सकता हूँ कि महमूद गजनवी के बाद जो उलमा उनके साथ आए, और शायद कुछ लोग इसमें गलती भी कर जाते हैं, मगर मैं उनकी तौसीह करना चाहता हूँ कि खरगोश्त पठानों की जद अमजद के उन बेटों में से है। तो खरगोश्ती उसी वजह से है। तो वो लोग जो यहाँ पे आए, तो उन्होंने यहाँ पे दीन इस्लाम की तालीम और वो सिलसिला शुरू किया, तो वो जारी और सारी रहा। और बड़ी इमाम हज़रत बड़ी इमाम ने यहाँ पे तालीम हासिल की, बहुत बड़े बड़े यहाँ पे जय्यद उलमा पैदा हुए। और ख़ास तौर पे एक बहुत बड़ा नाम है मौलाना कुतुबुद्दीन साहब का, मियाँ अब्दुल हक साहब का, मौलाना नसीरुद्दीन साहब अपना जो खरगोश्ती जो शेख अल हदीस हैं उनका नाम है, हाफिज़ सर साहब हैं जिन्होंने यहाँ पे लोगों को हिफाज बनाना शुरू किया। तो आज अल्लाह की रहमत है कि मेरे ख्याल में सैकड़ों लोग हैं जो कुरान अपने दिल में समाये बैठे हैं इस गांव में। और शायद इस सब दीन की वजह से, इस बरकत की वजह से आज इस गांव पे बहुत ज़्यादा अल्लाह का फजल है, और यहाँ पे पैसे की रहल पहल भी है और हर चीज़ यहाँ पे मौजूद है। जहाँ तक इस बच्चे का ताल्लुक है, ये बुनियादी तौर पे जलालिया से है, और जलालिया भी जो है वो एक दीनी मरकज़ रहा है। मौलाना इज़ारुल हक साहब हैं, उनके आगे बेटे मुफ्ती महमूद साहब हैं, वो भी एक पूरा मदरसा चला रहे हैं। तो एक बुनियाद हमारे अंदर इस यहाँ पे हर घर में दीन के बारे में मौजूद है। तो मैं तो जब इस बच्चे के बारे में मैंने सुना, मेरी हेडमास्टर साहब से बात हुई और मुझे एक फ़ख्र महसूस हुआ, और फिर मैंने आपसे रब्ता किया और आपको सारी चीज़ें बताई। तो असल बात यह थी कि देखिए, मैं तो एक चीज़ सोचता हूँ कि अगर हमारा एक बच्चा जो गवर्नमेंट के स्कूल में और ऐसे हालात में किरत में पंजाब लेवल पे मुकाबला कर सकता है, तो बाकी हम किस चीज़ में हमारे बच्चे नहीं कर सकते। हमें सिर्फ हौसला अफजाई की ज़रूरत है और हमें एक गाइड लाइन की ज़रूरत है, जो कि मेरे ख्याल में जिस तरह हेडमास्टर साहब ने बताया कि 6 साल से वो यहाँ पे तैनात हैं, तो मैं समझता हूँ कि इस स्कूल की जो उनकी खिदमात हैं वो इस कदर हैं कि वो एक तो वो उन्हें कोई परवाह नहीं है कि स्कूल शुरू कितने बजे होता है और ख़त्म कितने बजे होता है। ये रात देर तक भी लगे रहते हैं और बच्चों को जितनी इनकी काविशें हैं सारी उनके लिए जारी रहती हैं। तो मेरे ख्याल में जज्बा है एक, जो कि आज अल्लाह के फजल से अहले खरगोश्ती को, और वो जो दुआएं शामिल हैं इसमें, इनके खून में शामिल है इस इलाके के दीनी तालीम और ये सारी चीज़ें। तो उसकी वजह से आज अल्लाह के फजल से पंजाब भर में हमारा एक बच्चा पहली पोजीशन पे आया है, और हमें इस बात पे बहुत ज़्यादा फ़ख्र है। और मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ पे हमारे ईओ साहब भी बैठे हुए हैं, अफसर खान साहब,
وہ بھی دن رات ایک کر رہے ہیں. تقریباً ایک وہ مجھ سے بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ وہ جا کے ہر ایک مختلف سکولز کا معائنہ اپنے طریقے سے کہ انہوں نے سسٹم پورا بنائے ہوا ہے. تو یہی ایک طریقہ ہے. اور دیکھیں ہم نے مقابلہ کرنا ہے جہالت کا اور ان سب چیزوں کا, تو وہ صرف ایک طریقہ ہے, وہ ہے ہماری تعلیم. جب ہماری تعلیم ٹھیک ہو جائے گی, ہمارے بچے آگے نکل جائیں گے, تو ملک کے سارے حالات بھی خود بہت ٹھیک ہو جائیں گے. تو میری یہی اپنی گزارش ہے ہمارے جو میرے عزیز باہر مقیم ہیں جو اتنا کچھ کرتے ہیں وہاں سے, ان کی خوشی میں پورا میں شریک ہوں. اور مجھے یقین ہے کہ وہ اپنی جتنی مہربانیاں ہیں, اجالا جس طرح ایک مثالی تنظیم انہی کی وجہ سے بن چکی ہے. اور آج نیشنل ٹی ویز کے ہر پروگرام میں دیکھ رہا ہوں کہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے وہ سندھ تک, جیکب آباد تک اور پنجاب کے دور دور دراز علاقوں تک, فرنٹیئر تک, سب جگہوں پہ پہنچے ہیں. تو میرے خیال میں یہ غرغشتی کا ہی نام ہے, اور یہ سارے میرے باہر مقیم جو ہیں لوگ, انہی کی کاوش ہے. تو میں اس بچے کو مبارکباد دیتا ہوں, اور بہت زیادہ مہربانی آپ کی سردار صاحب کہ آپ یہاں پہ آئے اور ہماری آواز کو پوری دنیا تک پہنچانے کی کوشش کی ہے. بہت شکریہ. ناظرین, گفتگو کو اختتامی مراحل کی طرف لے کر جاتے ہیں. زہیب حسن میرے ساتھ موجود ہے, اس سے تھوڑی سی تلاوت سنتے ہیں, اس کے بعد اختتام کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق اللہ العظیم. ناظرین, آپ تک زہیب حسن کے اعزاز میں ہونے والی تقریب بھی دکھائی ہے, اور اس بچے سے گفتگو بھی آپ تک پہنچائی ہے, ڈپٹی ڈی او صاحب کی بھی اور ہیڈ ماسٹر صاحب کی بھی, اور آخر میں لالا احسن خان سے بھی گفتگو ہوئی ہے, وہ بھی آپ تک پہنچائی ہے. اور بچے نے بڑی خوبصورت انداز میں, بڑی خوبصورت آواز میں تلاوت کی ہے. اسی کے ساتھ مجھے اٹک ٹوڈے نیوز کو گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول نمبر 1 غرغشتی سے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ جی.